अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन। दिस इज़ मी अरसला ताहिर और आप देख रहे हैं मुस्कुराती सुबह। सभी देखने सुनने वालों को करते हैं खुशामदीद, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। बहुत सारी दुआएं, नेक तमन्नाएं और नेक ख्वाहिशात आपके लिए। अल्लाह ताला इस दिन आपके लिए बहुत आसान रखे और आपका और मेरा शुमार उन लोगों में करे जो लोगों में आसानियाँ तकसीम करते हैं। और साथ ही साथ जुम्मतुल मुबारक की बहुत बहुत ख़ास मुबारक तमाम लोगों को, तमाम अहले इस्लाम को दुनिया भर में जहाँ जहाँ मुसलमान बसते, हम सब हमारी तरफ से, हमारे प्लेटफॉर्म की तरफ से आप सबको जुम्मा मुबारक हो और अल्लाह ताला वाकई इस दिन को मेरे लिए, आपके लिए मुबारक कर दे और हमारे लिए आसानियाँ रखें। आमीन सो आमीन। और एक मुबारकबाद जो हमेशा प्रोग्राम के शुरू होते ही हम देते हैं, वो तमाम लोग जो बड़ी शिद्दत से इंतजार करते हैं, जिनकी सालगिरह होती है एक दिन पहले से, एक महीना पहले से, 6 महीने पहले से, कि जब उनकी सालगिरह आएगी तो उन्हें विश किया जाएगा। तो उन तमाम खुश नसीब लोगों को मैनी मैनी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे। जिंदगी में नया साल आया, बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए, आसानियाँ लेकर आए, बहुत सारी अच्छी चीज़ें लेकर आए, लेकिन उसके लिए कुछ ना कुछ खुद भी करना पड़ेगा। और मैं हमेशा से कहती हूँ अच्छी चीज़ें होती हैं आपकी ज़िंदगी में, बस हमारा जो नोटिस है या जो हम जिसको याद रख पाते हैं वो बुरी चीज़ें होती हैं। अगर 10 में से आप काउंट करें, हमने शायद पहले भी इस पे बात की थी कि अगर ब्लेसिंग को आप एक पेपर लेकर उसको काउंट करना शुरू करें और जो बुरी चीज़ें आप उनको काउंट करना शुरू करें तो बुरी चीज़ें बहुत थोड़ी सी होंगी और खुशियाँ, ब्लेसिंग्स, अच्छी चीज़ें बहुत सारी होंगी। लेकिन चूंकि हमें याद नहीं रहता, इंसान की फितरत ऐसी है कि खुशी में कहना तो नहीं चाहिए, अल्लाह मुझे बहुत माफ़ करे, कि खुशी में वो रब को भी भूल जाता है। फिर क्या रिश्ते, फिर क्या अपने आप से सेटिस्फाई होना, कुछ याद नहीं रहता। लेकिन जैसे ही तकलीफ होती है, जैसे ही परेशानी होती है, फिर आपको सारी चीज़ें याद आने लगती हैं। हाय हाय मेरे साथ ये हो गया, और हम शिकायतें, कंपैरिजन और पता नहीं क्या क्या कुछ करने लगते हैं। खैर, अल्लाह ताला अच्छा रखे सारे मामला। तो ज़रूर मेरे कहने पर एक दफ़ा ज़रूर कीजिएगा। मैंने पहले भी शायद मुझे लगता है एक प्रोग्राम में कहा था कि कभी महीना में, 2 महीना में, चले 6 महीने में आप ये किया करें कि एक प्रैक्टिस किया करें, अच्छा ये सब कुछ अच्छा है और ये थोड़ा सा बुरा हुआ है, तो आपकी तकलीफ कम होगी, आप सुकून में जाएंगे, आपको अच्छा लगने लगेगा। और जब आपको अच्छा लगने लगेगा तो आसपास सब अच्छा हो भी जाएगा। जैसे आप सोचते हैं वैसी चीज़ें बनना शुरू हो जाती हैं। लेकिन आजकल जो है वो, अभी जब हम सब अपने घरों से निकलते हैं, अगर मैं बात करूँ सुकून में आने की, तो सुकून में आपको स्पेशली ट्रैफिक के वक्त कोई नजर नहीं आता। एक जो भाग दौड़ मची होती है, आना जाना मचा हुआ होता है कि सबको जल्दी जाना है, सबको स्पीड में निकलना है, ड्राइवर एक दूसरे को रुक रुक के ऐसे ऐसे, कुछ किसी का बस नहीं चल रहा तो रुक के ऐसे इशारे ही कर रहा है कि मैं अपनी भड़ास किसी तरह निकाल सकूं कि तुम मुझसे आगे क्यों निकल गए। ये जो इखलाकियात का जो आप आला मुजाहरा सबसे ज्यादा आप देखते हैं ट्रैफिक के सिचुएशन में। खैर, इसके अलावा भी और बहुत सारी चीजें, आज हम बात भी इसी पे करेंगे, इखलाकियात और हमारा मुआशरा और इस्लामी इक़दार इसमें क्या है, इस्लाम क्या कहता है, कुरान की रूह से क्या होता है, ये सारी बातें करेंगे। हमें ज्वाइन किया है मिसेस शाह ने, जो कि रूहानी एंड रिलीजियस स्कॉलर हैं, चेयरपर्सन ऑल अली मुर्तज़ा वेलफेयर ट्रस्ट, 27 साल से यहाँ पर है माशाल्लाह। मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, पब्लिक स्पीकर भी हैं, मेंबर ऑफ रोटरी इंटरनेशनल इंटरसिटी क्लब भी हैं और बहुत कुछ कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम मिसेस शाह। वालेकुम अस्सलाम। वेरी वार्म वेलकम। शुक्रिया बहुत बहुत, जज़ाकल्लाह। आपको खुशामदीद करेंगे और साथ ही साथ जुम्मा मुबारक। माशाल्लाह, सेम हियर। थैंक यू। अच्छा जी, हमारे साथ नातखा मौजूद हैं मरियम ज़ीशान। अस्सलाम वालेकुम, वेरी वार्म वेलकम, जुम्मा मुबारक। अच्छा, शुरुआत हम आपसे ही करेंगे और आपसे दरख्वास्त करेंगे हमदे बारी ताला से प्रोग्राम का आगाज़ करें। या करीम अल्लाह, या रहीम अल्लाह, या करीम अल्लाह, या रहीम अल्लाह, रहमान रहीम अल्लाह, या अज़ीम अल्लाह, रहमान रहीम अल्लाह, या अज़ीम अल्लाह, रहमान रहीम अल्लाह, या अज़ीम अल्लाह। तेरा हर रंग आया ए मेरे रहमान रहीम, तेरा हर रंग आया ए मेरे रहमान रहीम, तू ही हर शे में नेहा ए मेरे रहमान रहीम, तू ही हर शे में नेहा ए मेरे रहमान रहीम। या रहीम अल्लाह, या करीम अल्लाह, रहमान रहीम अल्लाह, या अज़ीम अल्लाह, रहमान रहीम अल्लाह, या अज़ीम अल्लाह, रहमान रहीम अल्लाह, या अज़ीम अल्लाह। फ़िक्र देती है मुझे झुकने का तेरे आगे,
فکر دیتی ہے مجھے جھکنے کا تیرے آگے پنج وقت کی اذا اے میرے محمد اے میرے رحمان و رحیم پنج وقت کی اذا اے میرے رحمان و رحیم یا رحیم اللہ یا کریم اللہ رحمان و رحیم اللہ یا عظیم اللہ رحمان و رحیم اللہ یا عظیم اللہ رحمان و رحیم اللہ یا عظیم اللہ حکم سے تیرے برستا ہے فلک سے پانی حکم سے تیرے برستا ہے فلک سے پانی تجھ سے ہی دریا روا اے میرے رحمان و رحیم تجھ سے ہی دریا روا اے میرے رحمان و رحیم یا رحیم اللہ یا عظیم اللہ رحمان و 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 رحیم اللہ یا کریم اللہ. جزاک اللہ. مسز شاہ آپ کی طرف آ جاتے ہیں. اخلاقیات یہی ہمارا آج کا موضوع اور ہمارا معاشرہ اس وقت کہاں ہے, دین کی روح سے آپ کیا کہیں گی؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید انبیاء المرسلین. کروڑوں درود و سلام حضور اہل بیت کے اطہار پر. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی اس پلیٹ فارم سے مجھے بات کرنے کا موقع دیا گیا اور اتنے خوبصورت الفاظوں میں آپ نے میرا تعارف کروایا. اس تعارف میں ایک چیز کی کمی ضرور رہ گئی کہ میں ترجمان 61 گروپ ہوں جو پلانٹیشن ڈرائیو ہے. اور الحمدللہ شہدائے کربلا کے نام پر ہم پھلدار درختوں کی شجرکاری کرتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی 4 سال سے الحمدللہ میں اس کی ترجمان ہوں. آپ نے اخلاقیات کی بات کی تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہمارے لیے منبع رشد و ہدایت تو ہے ہی, مگر عملی نمونہ. جس طرح کہتے ہیں نا کہ ایک اچھا استاد اچھا پڑھاتا ہے, اس سے زیادہ بہترین استاد اچھا سمجھاتا ہے, مگر جو سب سے بہترین ہوتا ہے وہ کر کے دکھاتا ہے. پوری کائنات کے سب سے بہترین معلم اعظم, پہلے استاد بہترین جنہوں نے اندھیروں سے نکالا, جہالت سے ختم کیا, رشتوں کی تمیز سکھائی, اخلاقیات کے وہ پہلو دکھائے کہ شاید پوری کائنات میں اگر ہم مثالیں جمع کریں تو آپ کی ایک شان بھی نہیں بنتی. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ شہر طائف میں آپ کے ساتھ جو سلوک کیا گیا کن لوگوں نے کیا؟ جو دین سے دور تھے, علم سے دور تھے, آگاہی سے دور تھے, اخلاقیات سے دور تھے. بالکل ایسا ہی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے پہلے بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے پہلے بھی اخلاقیات کے وہ معاملات رہے کہ 40 سال آپ نے اخلاقیات کی وہ تعلیم دی کہ جس ٹائم آپ نے اعلان نبوت کیا تو لوگوں نے آپ کے اخلاق سے, آپ کے کردار سے متاثر ہو کر کہا کہ آپ کبھی جھوٹ نہیں کہتے, آپ کبھی امانت میں خیانت نہیں کرتے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی. مس شاہ یہ تو بہت ایک بہترین بیان اس وقت چل رہا ہے, مجھے بھی بالکل اچھا نہیں لگ رہا کہ اس کو جو ہے بیچ میں منقطع کیا جائے, لیکن ہم اس کو کنٹینیو کریں گے. وقت ہو گیا ایک چھوٹی سی بریک کا, جلدی سے جا رہے ہیں بریک پہ, واپس آ رہے ہیں, ہمارے ساتھ بنے رہیے. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر سے کرتے ہیں خوش آمدید مسکراتے صبح میں. اور بریک سے پہلے مسز شاہ سے بہت اچھی گفتگو سے ہم جو ہے فیضیاب ہو رہے تھے, بہت اچھا بیان تھا. میں چاہ رہی ہوں وہیں سے جہاں سے ہمارا سلسلہ منقطع ہوا تھا وہیں سے شروعات کی جائے. اخلاق کی بات آپ نے کی نا, تو جس سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت سے پہلے بھی جو عملی مظاہرہ کیا, عملی نمونہ اپنی ذات سے پیش کیا, وہ جسٹ اخلاقیات کا تھا. اخلاقیات کا ہی درس تھا. وہ آپ کے صبح دوپہر شام لوگوں سے ملنا, وہ معاشی معاملات ہوں, سماجی معاملات ہوں, وہ رہن سہن ہو, وہ کسی بھی حوالے سے ہو, آپ کا اخلاق تھا. وہ چاہے مسلمان ہو یا نہ ہو, وہ کسی بھی مکتب فکر سے تعلق رکھتا ہو, کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتا ہو, وہ آپ کے اخلاق کا قائل تھا. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے جو سب سے زیادہ ہمیں انسانیت کو سبق ملتا ہے وہ اخلاقیات کا ہی ملتا ہے. حدیث مبارکہ ہے کہ تم میں بہترین ہیں وہ لوگ جن کے اخلاق بہتر ہیں, اور تم میں بہترین ہیں وہ لوگ جو اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہیں, اور میں تم میں سے سب سے زیادہ بہترین ہوں. کیونکہ اخلاق سب سے پہلے شروع ہی اپنی ذات سے ہوتا ہے. اور اخلاق یہ نہیں کہ آپ میٹھی بات کر رہے ہیں, اچھی بات کر رہے ہیں, کسی نے آپ کو سلام کیا آپ جواب دے رہے ہیں, اور آپ کوئی اچھا مل رہا ہے تو آپ اچھے مل رہے ہیں. اخلاق یہ بھی ہے کہ جہاں آپ کو اچھا نہیں لگ رہا آپ وہاں پہ بھی اچھا اپنا بیسٹ دے رہے ہیں. جہاں پہ آپ کو کوئی بات ناگوار گزر رہی ہے وہاں پہ بھی آپ ثابت قدمی سے
اخلاقیات پر قائم ہیں، ورنہ اچھے کا بدلہ اچھا دینا تو یہ ایک بدلہ آسان ہے، بہت آسان ہے، بہت آسان اور اخلاق یہی ہے، اخلاق کیا ہے جی ہم میٹھی بات کر لیں نہیں، ہم کسی کو اچھا کیری کر لیں، اپنی بات سمجھا لیں، نہیں، اخلاقیات یہ کہ جو بات آپ کی نہیں سمجھ رہا اس پہ بھی صبر کرنا، صبر اس برداشت، کے اوپر بھی برداشت کرنا، اس کے اوپر بھی سامنے والے کا لحاظ کرنا۔ دیکھیں غلطی غلط انسان سے ہی نہیں ہوتی، اچھے انسانوں سے بھی ہو جاتی ہے، اور یہ بہترین اخلاق ہے کہ کبھی کسی اچھے انسان سے غلطی ہو جائے تو اس کی غلطی کو یہ سوچ کے درگزر کرنا کہ یہ بھی انسان غلطی، ہاں، اور غلطی یہ بھی کسی سے انسان بھی ہے، ہو سکتی ہے، کسی سے بھی ہو فرشتہ تو نہیں سکتی ہے، ہے، انسان یہ ہی ایک ہے۔ بہترین اخلاق ہے۔ ہم اپنے آس پاس چاہے وہ والدین ہوں، ہمارے بہن بھائی ہوں، ہماری اولاد ہو، ہمارے ساتھ کام کرنے والے ملازمین ہوں، جس طرح سے جناب رسول خدا نے اپنے آخری خطبے میں فرمایا تھا کہ اپنی عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اپنے ملازموں کے ساتھ رویہ نرم رکھنا، سلوک اچھا رکھنا، اور ان کی غلطیوں کو کئی بار معاف کرنا۔ تو ملازموں کے لیے جس طرح سے ہوتا ہے کہ اخلاق یہ نہیں کہ ہم اپنے اوپر والے کا خیال کریں، بالکل، اپنے جو سے اوپر کمزور درجے ہیں، جی جو کمزور ہیں وہ زیادہ شاید ہمارے حسن سلوک کے، ہمارے مستحق اخلاقیات کے مستحق ہیں، بالکل ایسا ہی وہ ہے۔ ہمارے زیادہ ہیں۔ تو اخلاق ہمیں، اگر ہم اپنے بچے کو ایک بہترین انسان بنا دیں، ایک اس کا اخلاق اچھا بنا دیں، تو وہ ہر جگہ پر بہترین رہے گا، چاہے وہ کلاس روم ہو، چاہے وہ ٹیوشن ہو، چاہے وہ اکیڈمی ہو، چاہے وہ اسپتال ہو، جہاں پہ بھی وہ جائے گا اس کے اخلاق سے، اس کی اخلاقیات اچھا انسان بننے میں اور معاشرے میں ایک اچھے انسان کا اضافہ ہونے میں مدد دے گی۔ ٹھیک ہے، اچھا مسز شاہ، اس سے ابھی برداشت کی بات کی نا آپ نے کہ برداشت کر لیں، صبر کر دیں، معاف کر دیں، یہ معاف کرنا اتنا مشکل کیوں ہے؟ کہ اس کے لیے بہت خوبصورت مثال میں یہ دوں گی کہ اچھا انسان درگزر کرتا ہے، بہترین انسان جو ہے وہ بدلہ نہیں لیتا، وہ معاف کرتا ہے، اور سب سے بہترین انسان بدلہ نہیں لیتا۔ بدلہ نہیں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، پہلی چیز ہے درگزر کرنا، معاف کرنا، اور سب سے بہترین جو چیز ہے بدلہ نہ لینا۔ اچھا بدلہ نہ لینا کیوں مشکل ہے؟ کیونکہ ہم دین سے دور ہیں۔ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی تمہارے ساتھ ظلم کرے، زیادتی کرے، برا کرے، تمہارا حق کھا لے اور تم اس کو بد دعا دو تو تمہارے بدلے میں کوئی اجر نہیں۔ اگر کسی نے بد دعا دے دی اس کا بدلہ ختم، ورنہ اللہ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ میں بہترین اجر دینے والا ہوں۔ کس کو؟ جو درگزر کرتا ہے، کس کو؟ جو معاف کرتا ہے، کس کو؟ جو انسان کی خطاؤں کو یہ سوچ کے معاف کرتا ہے کہ میری بھی تو خطائیں ہیں جو میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں۔ معاف کرنا مشکل کب ہوتا ہے؟ جب دل کی سختی ہوتی ہے۔ دل کی سختی کب ہوتی ہے؟ جب ہم ایک دوسرے کا لحاظ نہیں کرتے ہیں، ہم دین سے دور ہوتے ہیں۔ اگر ہمیں اللہ کی ذات سے محبت ہے، دین سے محبت ہے، ہمیں خوف خدا ہے، تو معاف کرنا مشکل ہوگا ہی نہیں، کیونکہ ہم ذات گرامی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں تو آپ نے کیسے کیسوں کو معاف نہیں کیا، کیسوں کو معاف نہیں کیا، کہ جنہوں نے حضرت امیر حمزہ جو آپ کے چچا تھے ان کا کلیجہ نکال کے چبا لیا، ان کو شہید کر دیا۔ آپ نے قبول اسلام کے وقت میں حضرت واشی کو بھی معاف کیا۔ آپ نے فرمایا کہ میرا مظلوم چچا ان کی شکل کو دیکھ کے یاد آ جاتا ہے، مگر جو ایمان میں آتا ہے، اسلام میں آتا ہے، وہ امن میں آ جاتا ہے۔ آپ نے اپنی بیٹی حضرت زینب جن کو کسی نے شہید کیا تھا، جس ٹائم پہ اسلام میں جوک در جوک لوگ آ رہے تھے، وہ شخص منہ پہ کپڑا ڈال کر آیا تھا کہ میں ایمان تو لانا چاہتا ہوں مگر میں جناب رسول خدا کا سامنا کیسے کروں گا، تو آپ نے ان کو کلمہ شہادت بھی پڑھایا، ان کا آنا بھی قبول فرمایا، اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ اپنے چہرے سے کپڑا ہٹا دو، میں نے تمہیں معاف کیا۔ سبحان اللہ۔ تو دیکھیں عملی جب تک ہم ثبوت نہیں دیں گے، معاشرے میں خرابیاں کیوں پیدا ہوتی ہیں کہ اچھی باتیں صرف لفظوں کی حد تک محدود ہیں، اچھی باتیں جب ہمارے کردار میں آ جائیں گی تو آسانی ہو جائے گی، اور معاشرہ جب تک تبدیل نہیں ہوگا جب تک ہم اپنے کردار سے ہم دوسرے کو بہتر بنانا چاہتے ہیں، نہ کہ خود کو۔ جو چیز ہمیں دوسرے میں بری لگتی ہے وہ چیز ہمیں خود میں بری کیوں نہیں لگتی؟ عارضی طور پر کسی بات کا برا لگنا، غصہ آ جانا، کسی چیز پہ ریئیکٹ کر دینا تمام کو لوگ آتا ہے، مگر جلد ہی اپنی غلطی کو مان لینا یہ اخلاقیات کا اعلیٰ درجہ ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ غلط بات پہ غصہ آنا ایمان کی نشانی ہے، مگر غصے کو فوراً ختم کر دینا مومن ہونے کی نشانی مومن ہے۔ ہونے کی نشانی ہے۔ تو یہ چیز ہمیں اخلاقیات سکھاتی ہے، ہمیں کوئی چیز نہیں سکھاتی، فقط اخلاق کے۔ ہم جس جگہ پر ہوں گے اگر اخلاق بہترین ہے، اللہ کی رحمت بھی ہوگی، آسانی بھی ہوگی اور برکت بھی ہوگی ہمارے۔ ٹھیک ہے، اچھا یہاں ایک سوال آتا ہے، بہت سارے لوگوں سے آپ نے اکثر سنا ہوگا، میں بھی سنتی ہوں، یہ کیا تضاد ہے یا نہیں، آپ بہتر انداز میں بتائیں گے کہ لوگ کہتے ہیں کہ معاف تو کر دیا ہے میں نے پر بھولی نہیں ہوں۔ اگر معاف کر دیا ہے تو پھر آپ بھولے کیوں نہیں ہیں؟ دیکھیے یہ ایک دوہرا مزاج ہے، جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ مجھے اللہ سے ایکسپلین کریں، جی معافی ہوئی بھی ہے یا نہیں ہوئی ہے، یا ایسی کوئی گیم چل رہی ہے؟ یہ والی معافی کا حضرت رابعہ بصری سے کسی نے کہا کہ یا رابعہ، ہم جو اللہ سے معافی مانگتے ہیں تو کیا توبہ قبول ہو جاتی ہے؟
गुनाह माफ हो जाते हैं? इसी बात से आगे रिलेट करूंगी मैं इसको। तो या राबिया, हम जो माफी मांगते हैं तो क्या तौबा कबूल हो जाती है? हमारा गुनाह माफ हो जाता है? क्या गारंटी, क्या जमानत, हमें क्या पता, हम तो माफी मांग रहे हैं। तो हज़रत राबिया ने बड़ा खूबसूरत और तारीखी जुमला कहा। आपने फरमाया कि जब तक माफी मिलती ही नहीं, जब तक तौबा की तौफीक नहीं होती। यानी आपको माफी मिलनी होती है, जब ही तो तौबा की तौफीक होती है। बेशक। अब हज़रत बाबा फरीद फरमाते हैं कि इंसान अपनी बेइज्जती माफ तो कर सकता है, भुला नहीं सकता। ये इंसानी फितरत है, भुला नहीं सकता। अब भुला कैसे नहीं सकता? क्योंकि याददाश्त तो नहीं जाएगी ना उसकी, मगर उसको रिपीट ना करे। आपने किसी को माफ किया है, उस ख्याल को दोबारा नहीं लाएंगे, ताकि आपकी नेकी ये तो कायम नेचुरल रहे। कहते हैं भाई आता रहता है, माफ तो मैंने दिल से कर दिया, जी, माफ तो दिल से कर दिया, उसको रिपीट ना करें। देखिए कौन सी माफी कबूल होती है? जिसके बाद कोई गुनाह ना हो, वही माफी कबूल है। बेशक ऐसे ही आप किसी को अगर माफ करें तो उस बात को फिर दोबारा रिपीट ना करें, दोहराएं नहीं। क्योंकि जो लोग सुलह पे आमादा होते हैं, जो लोग ईमान पे आमादा होते हैं, हम ईमान की बातें जबान से करते हैं, किरदार से नहीं। किरदार से जब करेंगे तो हमारी माफियां भी कबूल होंगी, अल्लाह की बारगाह में दुआएं भी कबूल होंगी। हजरत अली से किसी ने पूछा था कि कौन सा काम मुश्किल है? आपने फरमाया अपने मुखालिफ को माफ करना सबसे मुश्किल, सबसे बड़ा। ऐसा ही है। मुश्किल कुशा फरमा रहा है कि सबसे मुश्किल काम क्या है? अपने मुखालिफ को माफ करना। और पहलवान वो नहीं जो किसी अखाड़े में किसी को पछाड़ दे, बल्कि पहलवान वो है जो गुस्से में अपने जज्बात को काबू में रखे, अपनी जबान को काबू में रखे। यहाँ तक कि मौलाए कायनात फरमाते हैं, जो बाबुल इल्म है, आप फरमाते हैं कि अगर झगड़े में, अगर बहस व मुबाहिसा में आपको ये एहतमाल हो कि आप उसकी किरदार कशी पे आ जाएंगे, आप उसकी जातियात पे आ जाएंगे, आप उसकी निजी बातों पे आ जाएंगे, तो बज़ाहिर आप हार मान लें, गुस्से को खत्म कर दें, उस जगह से हट जाएं, क्योंकि उस मुकाम तक ना पहुंचे। क्योंकि इंसानियत की सबसे गिरी हुई मिसाल होती है, इंसान अपने मकाम से बहुत ज्यादा नीचे आता है जब गुस्से में किसी की किरदार कशी करता है, उसकी गुजरी हुई बात को दोहराता है, और बिलखसूस उस बात को दोहराता है। जी, इल्जामात लगा, इल्जाम तो एक बहुत बदतरीन गुनाह है। हाँ, बहुतान तक भी चली जाती है। जी, बहुतान तक भी चली जाती है। आपने चले आप कोई माजी याद देखिए, इल्जाम और बहुतान तो वो चीजें जो सामने वाले में नहीं है, मगर जो इंसान ने किया उसको भी ना दोहराया जाए। वो अल्लाह और रब का मामला है। क्या पता अल्लाह उसको माफ कर चुका है, आप माशरती तौर पर शोर मचा रहे हैं, आप उसे याद दिला रहे हैं, तो उसका गुमान क्या होगा कि अल्लाह पाक, क्या तूने मुझे माफ नहीं किया जो मैं यहाँ रुस्वा हो रहा हूँ? अल्लाह पाक, मैंने तो तुझसे माफी मांगी थी। तो यही चीज तो हमें इखलाकियात समझाती है कि हमने किरदार कशी पर नहीं आना। और किरदार कशी पे हम कब नहीं आएंगे? जब हमारे अंदर लिहाज होगा, और लिहाज हमें इखलाक सिखाएगा। बिल्कुल ऐसे इखलाक सिखाएगा। अच्छा, अब माफी की बात चूंकि चल रही थी, वो सिलसिला, माफी आप मांगते हैं, जब रब ताला से माफी मांगते हैं और आप वो गलती या वो गुनाह नहीं दोहराते, तो ये साइन है कि आपकी तौबा कबूल हुई है? या अगर आपने दोहरा लिया तो उसका मतलब आपकी तौबा कबूल नहीं हुई है? अल्लाह पाक कुरान करीम की 11 सूरतों के अंदर मुख्तलिफ मकामात पर फरमाता है कि जब कोई मुझसे तौबा करता है, जब कोई मुझसे रुजू करता है, और कहीं कहीं तो हदीस मुबारक में इतने खूबसूरत अल्फाज हैं कि बाज़ टाइम नेकोकारों से ज्यादा वो निदामतदारों से मोहब्बत करता है। वो एक बुजुर्ग का फरमाना है कि जन्नत में फकत इबादत गुजार नहीं जाएंगे, निदामतदार भी जाएंगे। निदामत के आंसू, आप अल्लाह करीम की खूबसूरत मिसाल देखें, उसकी रहमत का दरवाजा देखें। अल्लाह फरमाता है कि गुनाहगार का आंसू उसके चेहरे से गिरने नहीं पाता, मैं उसकी मगफिरत कर देता हूँ। सुभान अल्लाह। कायनात के अंदर कोई किसी का इतना इंतजार नहीं करता, यानी मरने वाला जिंदगी का इंतजार नहीं करता, कोई बांझ औरत औलाद का इंतजार नहीं करती, किसी को सजाए मौत है वो जिंदगी का इंतजार नहीं करता, कोई किसी का इतना इंतजार नहीं करता जितना अल्लाह अपने बंदे की तौबा का करता है। वो माफ करने को पसंद करता है और माफी मांगने को पसंद करता है, चाहे वो इंसान से माफी मांगी जाए, चाहे वो अल्लाह से माफी मांगी जाए, चाहे वो माशरती तौर पे किसी से भी माफी मांगी जाए, मगर माफी का एक उसूल है कि दिल से माफी मांगी जाए। दूसरी बात, माफ करने का भी उसूल है कि उसको दिल से माफ किया जाए। दिल से माफ करना क्या है कि उसकी गलती को आप दोबारा दोहराएंगे नहीं, यही इखलाक। तो अल्लाह करीम से दुआ भी ये है कि अल्लाह ताला हमारे इखलाक को इतना बुलंद करे, क्योंकि हम ये समझ चुके हैं बदकिस्मती से कि हम जितनी जिंदगी है बस यही है, हालांकि ये तो आर्जी जिंदगी है। हम ये समझते हैं मरने के बाद हमारी आंखें बंद हो जाएंगी, हालांकि एक नई जिंदगी का आगाज होगा, अबदी जिंदगी का आगाज होगा। हमने जो कमाया है उसको खर्च करने का मौका मिलेगा जो हम साथ लाएं। बेशक। अच्छा, अब माफी अगर किसी ने मांगी है, जी लेट सपोज मैं किसी से माफी मांग रही हूँ और सामने वाले बंदे ने या बंदी ने माफ ही नहीं किया, एक तो ये कि माफ कर देना अपने आप में एक बहुत बड़ा अमल है और माशाल्लाह से अल्लाह ताला खुदाई सिफ्त है उसमें आता है, लेकिन फिर भी कुछ लोग नहीं माफ करते।
माफ कर दिया है तो उन्हें सवाब मिलेगा, क्योंकि ये बहुत बड़ा काम है, जी, खुदाई जी। सिर्फ थे जैसे जी, कि आप जी। कह रही हैं, सवाब मिलेगा। नहीं किया है तो क्या गुनाह है उन पर? बिल्कुल है, क्योंकि देखिए गुनाह है? अल्लाह हुक्म फरमा रहा है ना कुरान में कि मुआफ करो, बदला ना लो, मुझ पे छोड़ दो क्योंकि मैं बेहतरीन बदला देने वाला हूँ। अच्छा, बदले का आंसर क्या है? बाज लोग ये समझते हैं इसने मेरे साथ बुरा किया, मैंने अल्लाह पे छोड़ा, अब इसका बदला अल्लाह लेगा। अब हम उसके इंतजार में लग जाते हैं, इसके साथ कब बुरा होता है, इसके साथ कब हादसा होता है, इसके सामने कब आता है। हालांकि बदला ये नहीं है, क्या पता बदला ये भी हो कि अल्लाह उसके बदले में आपको बहुत बड़ा इनाम अता कर रहा हो, आपको बहुत बड़ा अजर दे रहा हो, बहुत बड़ी रहमत दे रहा हो, बहुत बड़ा और आप मर्तबा उसमें ही दे लग रहा हो। गए। आप इसी में लग गए। क्या हुआ? नेगेटिव थॉट्स। अल्लाह के नबी ने फरमाया खुश गुमान रहना, अच्छा गुमान रखना एक इबादत है। सुभान अल्लाह। पॉजिटिव बात सोचना, उम्मीद भी रखना है, इबादत। वही वाली जी, बात, जी, जी। उम्मीद अच्छी रखना। उम्मीद अच्छी रखें। आपने बेहतरीन, अब हम क्या सोचते हैं इसके साथ कब बुरा होगा, इसकी औलाद इसको कब सताएगी, इसका नुकसान कब होगा, कब ऐसे। हम बदला इस सूरत में चाहते हैं। तो जो हमारी मेंटालिटी होती है हम वही सोच रहे होते हैं। हालांकि बदले का मतलब क्या है? बदले में वो आपको करार भी दे सकता है, बदले में आपको वो आपका जहन भी हटा सकता है, बदले में आपको अल्लाह उससे बेहतरीन माहौल अता कर सकता है, सुभान मगर अल्लाह। हम उसको उस तरफ सोचते नहीं हैं। ठीक है, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। मरीम ज़ुशान आपसे दरख्वास्त करेंगे नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सआदत हासिल करें। मदीने से बुलावा आ रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है, और यहाँ मर्जी नहीं चलती किसी की, यहाँ मर्जी नहीं चलती किसी की, मदीने वाला ही बुलवा रहा है, मदीने वाला ही बुलवा रहा है, मदीने से बुलावा रहा है, और शब-ए फुरक़त से दिल घबरा रहा है, शब-ए फुरक़त से दिल घबरा रहा है, मदीना आपका याद आ रहा है, मदीना आपका याद आ रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है, और बुलाएंगे तुझे बेसरवरे बुलाएंगे तुझे बेसरवरे दिले महमूद क्यों घबरा रहा है, दिले में है मूद क्यों घबरा रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है।
सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, जज़ाक अल्लाह। वक्त तो एक छोटी सी ब्रेक का, जल्दी से जा रहे हैं ब्रेक पे, वापस आ रहे हैं, हमारे साथ बंदे रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर से करते हैं खुशामदीद मुस्कुराती सुबह में, और बहुत अच्छी गुफ्तगू, बहुत अच्छा बयान। इस वक्त रूहानी स्कॉलर हमारे साथ मिसेस शाह मौजूद है, हम और आप मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। और मैं चाह रही हूँ इस थोड़े से वक्त में जितने सवालात हम कर सकें और जितना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को और मुझे फ़ायदा हो सके। हमने बताया अखलाकियात इस वक्त कहाँ स्टैंड कर रही हैं, या पोजीशन क्या है, हम कितना दीन से दूर हैं, और हमारे पास तो माशाल्लाह माशाल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा मिसाली नमूना, अमली नमूना मौजूद है, फिर भी हम इतने दूर होते जा रहे हैं कि वो जो अभी आप ब्रेक पर भी बात कर रही थी कि अखलाकी बीमारी में हम मुब्तला हो चुके हैं। अब बीमारियों का इलाज भी होता है, तो कोई रूहानी तरीके से भी कुछ इलाज भी बताइए। एक तो ये कि चलें दर्स है उस पर अमल करें, हम बात गुफ्तगू करें, मगर प्रॉपर अगर मैं कहूँ कि इलाज की तरफ आ जाते हैं तो फिर आप क्या बताएंगी? जी, इलाज से ज़्यादा हम इसको कहें ना हल इस बात का कि देखिए माशरे में बहुत सारी खराबियाँ बदअखलाकी की वजह से होती हैं, बर्दाश्त ना करने से होती हैं, हम एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते। उसकी बहुत सारी बेसिक वजूहात हैं कि जी बहुत सारे समाजी मामलात भी हैं, महंगाई भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे इश्यूज हैं, महंगे इलाज हैं जिनकी वजह से हम बदअखलाकियत में चले जाते हैं, बर्दाश्त का अंसर कम हो जाता है। तो हदीस मुबारक और कुरान करीम की रूह से बर्दाश्त और सब्र के लिए अल्लाह की तौफीक से अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम जन्नत के खजानों में से एक खजाना है। सुभान अल्लाह। अब आप मुझे बताएं, जब किसी को खजाना मिल जाता है तो उसकी कोई ख्वाहिश रह जाती है, उसकी कोई मर्ज रह जाता है? कसरत से ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ने वाला बहुत सारी बीमारियों से महफूज रहता है, बहुत सारी बदअखलाकियों से महफूज रहता है, और सबसे बड़ी बात कि शैतान का वार उस पर कम होता है, शैतान की पहुंच से दूर हो जाता है। वो इतने सारे इसके फजाइल हैं, वो आपसे जिस्मानी मामलात हो, रूहानी मामलात हो, इखलाकियात मामलात हो, आपको बेबरकती का सामना हो, आपको रिश्तों में तमीज ना हो, आपके साथ जितने भी मल्टीपल मसाइल हो ना, फकत आप ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम का विर्द कर लें। क्योंकि अल्लाह के नबी का हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कसरत से ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ने वाला 99 प्रॉब्लम से जो है एक साथ बरी जिम्मा होता है। 99 मसाइल का हल है ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अब एक शख्स अच्छा, मैं बहुत माजरत के इस वक्त आपको मैंने ब्रेक किया, मैं ये जानना चाह रही हूँ, कहीं मैंने पढ़ा था, वो गलत भी हो सकता है, मुझे अच्छे से याद नहीं है, क्या सिर्फ इसको ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह भी पढ़ा जा सकता है? नहीं, पूरा ही पढ़ना है? पूरा पढ़ें। ठीक है। हम अमूमन इज़राह मजाक भी कह देते हैं, हंसते में कहते हैं ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। आधी बात इसलिए पूछ रही हूँ जी, आधी बात। हाँ, जी जी जी, लोग कहते नहीं है कोई ताकत अल्लाह के सिवा, तो इसलिए पूरी बात ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अल्लाह के नबी से रिवायत है कि आप फरमाते कि 99 मसाइल, तो 99 मसाइल तो मेरा ख्याल एक साथ सबके साथ नहीं होते। हाँ। और उसमें सबसे छोटा मसला है माशी तंगी, यानी आजकल जी जी आजकल उसमें अल्लाह के नबी कहते हैं सबसे छोटी प्रॉब्लम जो है माशी तंगी है, फकत फाका है। यानी आप अगर फाइनेंशियल क्राइसिस में हैं तो ये सबसे छोटी, उससे बड़ी आप अंदाजा लगा लें। नहीं, और हमारे यहाँ लेकिन हम कितना उल्टा हो चुका है, हमारे यहाँ सबसे ज्यादा भाग दौड़, लड़ना झगड़ना, मूड खराब करना, वो पैसे ही है, पैसे ही है। हमने तो इसी को, जिसको कह रहे हैं कि सबसे छोटा मसला है, सबसे छोटा मसला है, सबसे छोटा मसला है, सबसे बड़ा मसला बना। जी, आपके तवस्सुल से एक बात का इजाफा करूं कि लोग रिस्क का मतलब समझते हैं रोटी, कपड़ा, मकान, ये रिस्क है। अल्लाह की इज्जत की कसम, रिस्क हर वो चीज है जो अल्लाह से आपको मिलता है। वो सेहत है, वो आपका इल्म है, वो आपका इखलाक है, वो आपके घर वाले हैं, वो दौलत, वो शोहरत, वो इज्जत, वो मर्तबा, हर वो चीज जो आपको अल्लाह की जात से मिल रही है वो रिस्क है। आप बताएं, जब आप ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ेंगे तो आपके रिस्क में कितना इजाफा होगा। तो जब भी रिस्क का सवाल हो तो जहन में लाया करें, हर वो चीज जो अल्लाह की जात से मुझे मिल रही है वो रिस्क है, वो सेहत भी है, वो इल्म भी है, वो इखलाकियात भी है, वो रिश्ते भी हैं, वो तमाम चीजें हैं, वो रिस्क है। हमने रिस्क समझ लिया फाइनेंशियल चीजों को, बस कपड़ा, रोटी और जो है हमारा स्टेटस और हमारा स्टैंडर्ड, जी जी, बस ये रिस्क समझते हैं इसको। और अल्लाह ताला, मैं कहती हूँ, इखलाक का रिस्क किसी किसी को देता है, बाकी तो हर चीजें कमा लेता है बंदा, पैसे भी कमा लेगा, इज्जत भी, जिस तरह से फैन फॉलोइंग है, झूठे लोग भी इज्जत कमा लेते हैं, सस्ती शोहरत भी ले लेते हैं, मगर इखलाक की जो दौलत है और इखलाक का जो रिस्क है वो अल्लाह अपने मुंतखब बंदों में मुंतकिल फरमाता है। बेशक, सुभान अल्लाह। ऐसे अच्छा, ये कहीं मैंने ये भी पढ़ा था कि अगर इस तस्बीह को आप सुबह के वक्त आप नहार मुंह पढ़ें, फास्टिंग में पढ़ें, हाँ, 100 दफा अगर पढ़ लें तो ये 100 दफा पढ़ लें बेहतरीन है, वरना इसकी असल जो एक्चुअल तादाद है वो 450 मरतबा है। अगर कोई खास मकसद है, यानी मैं इस जगह जॉब करना चाहता हूँ, मैं ये बिजनेस करना चाहता हूँ, मेरा ये खास मकसद है, अगर कोई खास मकसद है
تو نہار منہ مطلب آپ نے ناشتہ نہ کیا ہو 450 مرتبہ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھیں گے، آپ اللہ سے ایسے قریب ہو جائیں گے جس طریقے سے میں اور آپ بات کر رہے ہیں. سبحان آپ کی ڈائریکٹ بات اللہ سے ہوگی جس ٹائم آپ صبح نہار منہ. کیونکہ ہم نے جو ہے رزق کا ٹھیکہ اللہ نے اٹھا رکھا ہے اور ہم اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. موت کی ذمہ داری اللہ نے نہیں لی ہے، ہم نے خود جواب دہی دینی ہے، ہمیں اس کی فکر نہیں ہے. ہاں. حضرت علی فرماتے ہیں انسان کس قدر ایک غیر منصوبہ ساز ہے اور کس قدر لاپرواہ ہے. جس چیز کا ٹھیکہ اللہ رب العزت کر میں رازق ہوں، جس چیز کا ٹھیکہ اس نے اٹھا رکھا اس کے پیچھے وہ بھاگے جا رہا ہے. اور جس چیز کے بارے میں اللہ فرما رہا ہے کہ تم نے تیاری کر کے آنی ہے، تم نے تیاری کر کے آنی ہے. میں مغفرت اسی کی دیتا ہوں جو مغفرت حاصل کرتا ہے، میں ہدایت اسی کو دیتا ہوں جو ہدایت حاصل کرتا ہے. ہم اس کی تیاری نہیں کر رہے ہیں، ہم رزق کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. جس کے لیے علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ فکر روزگار میں ہم اس قدر پریشان ہو جاتے ہیں کہ تمام چیزوں کو بھول کے رزق کے پیچھے، کہ رازق کا کچھ خیال نہیں اور روزگار کے پیچھے ہم بھاگ رہے ہیں. بے شک ایسا ہی ہے. اچھا ابھی تو ہم چاہ رہے ہیں تھوڑا سا سننے والوں کو کلیئر بھی کر دیں، اگر کسی مقصد کے لیے کسی نے اس کو وظیفے کے طور پر پڑھنا ہے تو ظاہر 5 وقت نماز ضرور ادا کرنی ہے، اور یہ فجر کے بعد پڑھنا ہے. فجر کے بعد پڑھیں یا صبح ناشتے کے بعد؟ جی اس کا کوئی خاص وہ نہیں ہے، وقت نہیں. فجر کے بعد تو دیکھیں اولا اور اول ہے، ناشتے سے پہلے. اس لیے سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ انسان دیر میں اٹھتا ہے، تو ایسا نہ ہو کہ وہ سوچے میری فجر کی نماز نکل کے اب تو میں پڑھ ہی نہیں سکتا. اللہ کہتا ہے میری رحمت سے مایوس نہ ہونا، میری رحمت کو مقید نہ کرنا کہ تم سوچو فجر ملتی تو میں یہ پڑھتا، میں بھی نکل گئی. اللہ اس کی برکت سے اگلے دن فجر بھی دے دے گا آپ کو انشاءاللہ، اللہ فضل بھی کر دے گا، کیونکہ جنت کا خزانہ ہے یہ. ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سو ویری مچ. بہت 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 شکریہ، جزاک اللہ. بہت کچھ ہم نے سیکھا اور بہت زیادہ لوگوں نے بھی سیکھا ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم کو اور آپ کو سب کو عمل کرنے کی توفیق دے. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور ناظرین یہاں وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا، جلدی سے جا رہے ہیں بریک پہ، واپس آ رہے ہیں، ہمارے ساتھ بنے رہیے گا.